अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड। वेनेजुएला और अमेरिका की जंग आज पूरी दुनिया के अंदर यही हॉट इशू है और इसी पर बात हो रही है। ख़ास तौर पे जो वेनेजुएला के सदर और उनकी एहलिया गायब हो चुके हैं। यानी वेनेजुएला के हुकूमत को भी नहीं पता इस वक्त कि उनके सदर और खातूने अव्वल कहां पर है। और अलमिया ये है कि डोनाल्ड ट्रंप जो पूरी दुनिया में ये कहते फिर रहे हैं। इवन ये नए साल के मौके पे रिपोर्टर ने उनसे पूछा, आपके क्या नए साल के मौके पर आप क्या चाहते हैं, क्या करेंगे? उन्होंने कहा कि मैं ये चाहता हूं कि पूरी अर्थ पर अमन हो, और अमन के दावे करने वाला, अमन के नाम पर वोट लेने वाला मुख्तसर मुद्दत में 3 जंगें शुरू करवा चुका है। और दावा होता है जी हमने जंगें जो हैं वो रुकवाई हैं। तो बहरहाल इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर बात करनी है कि क्या अब सूरत हाल है और वेनेजुएला क्या तैयारियां कर रहा है, नंबर 1। नंबर 2, सुहेल अफरीदी, आज एक खबर चली कि सुहेल अफरीदी के एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो राब्ते हैं वो शुरू हो गए हैं, या उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के साथ राब्ते करने की हामी भर लिया। इस पर भी हम बात करेंगे। और फिर कुछ अहम हाई प्रोफाइल मुलाकातें शेड्यूल हुई हैं, इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर बात करेंगे। सबसे पहले वेनेजुएला अगरचे कोई अच्छी शोहरत का हामिल ये मुल्क नहीं है, यानी ड्रग्स कार्टेल्स, ड्रग्स माफिया, और एक नैरेटिव भी ऐसे ममालिक के हवाले से जैसे मैक्सिको है, वेनेजुएला है, कि यहाँ पे जी ड्रग कार्टेल्स होते हैं और यहाँ से इलीगल जो है वो इमिग्रेंट्स हैं, आते हैं अमेरिका के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर बदअमनी फैलाते हैं। जबकि वेनेजुएला और दीगर लोग कहते हैं कि नहीं, अमेरिका इस सारी सूरत हाल के अंदर बराबर का शरीक है और वो हमारे मुल्कों के अंदर अमन होने ही नहीं देता, और हमारे मुल्क के अंदर जो कुदरती वसाइल हैं उन पर अमेरिका की नज़र होती है। और वेनेजुएला के मामले पर भी ट्रंप का यही था कि वो जी हमारे ऑयल के वसाइल हैं, हमारी दीगर चीज़ें हैं, तो हम पर इन्होंने पाबंदी लगा दी है। हालांकि पहले दिन से वेनेजुएला की जो हुकूमत है वो मुज़ाकरात करना चाहती थी, लेकिन अमेरिका तो देखे ना, अमेरिका तो फुल, चाहे ट्रंप हो, बाइडन हो, कोई भी हो, वो तो बदमाशी के साथ बात करते हैं ना। रातों रात हमला कर दिया, यानी रातों रात वेनेजुएला पर हल्ला बोल दिया। जैसे चंद माह पहले ईरान, वहां से वो B-52 बॉम्बर तैयारे उड़े थे और उन्होंने जो कुछ ईरान में किया था वो सारी दुनिया ने देखा था। और फिर अमेरिका ने दावा किया था जी वो हमने न्यूक्लियर जो फैसिलिटीज हैं वो तबाह कर दी हैं ईरान की। और इसी तरह रात के अंधेरे में अमेरिका ने हमला किया और वहाँ पे मुतअद्दिद जो हैं वो धमाके सुने गए हैं, और सदर निकोलस मादुरो और उनकी एहलिया जो है वो हिरासत में ले लिया गया। अंदाजा करें, यानी आप सिर्फ जस्ट इमेजिन, वेनेजुएला के सदर और उनकी एहलिया अपने मुल्क से गिरफ्तार हो जाते हैं और अपने मुल्क की पुलिस गिरफ्तार नहीं करती, अमेरिका उन्हें गिरफ्तार करके किसी और जगह पर मुंतकिल कर देता है। यानी हमला करना जंगों की समझ आती है, किसी मुल्क का सदर ही अगवा हो जाना। और अब अभी यानी जो मेरे सामने खबर पड़ी है, खबर दिलचस्प है। सदर मादुरो के टिकाने का इल्म नहीं, नायब सदर वेनेजुएला के नायब सदर डेल्से रोड्रिगेज ने कहा है कि सदर मादुरो की मौजूदगी का इल्म नहीं, अमेरिका को सदर मादुरो के जिंदा होने की यकीन दहानी करवानी होगी। बजाय इसके, यानी वो कह रहे एटलीस्ट हमें इतनी आप कह रहे हैं ना कि हमने उठा लिया बंदे को, यानी ये उठाया सिर्फ पाकिस्तान में नहीं जाता, जहां पे भी ताकत है वहां ताकत के साथ ही निपटा जाता है। वैसे हाँ, अमेरिका जमहूरियत अपने मुल्क के अंदर शायद ये ना करे, लेकिन दूसरे मुल्क के अंदर यानी रजीम चेंज ऑपरेशन भी एक अलग चीज है। रजीम चेंज भी एक अलग कहानी है। यहां पे तो अमेरिका ना सिर्फ हमला किया बल्कि वहां का सदर हेड ऑफ स्टेट ही उठा लिया, और वो बजाय, यानी वेनेजुएला बेचारा वो ये कह रहे हैं कि भाई आप हमें वो बंदा वापस करें या ना करें, वो बड़ी बात की बात है कि हमारा सदर हमें वापस मिलेगा, सदर की एहलिया वापस मिलेगी। हमें फिलहाल एटलीस्ट इतने ही सबूत दे दें कि हमारा बंदा जिंदा तो है। तो बहरहाल एक तो ये चीज। दूसरे नंबर पे
خبر یہ ہے کہ اب وینزویلا کا جو صدارتی محل ہے اس کے چاروں طرف جو ہیں وہ ٹینک ڈپلوائے کر دیے گئے ہیں، اور کچھ رومرز ہیں کہ نہیں جی وہ وینزویلا کے جو صدر ہیں وہ وہاں پر ہی موجود ہیں، اور انہوں نے آج ہی چائنیز ڈیلیگیشنز تھے ان کے ساتھ ملاقات کی تھی، لیکن جب ان کے نائب صدر نے کہہ دیا تو ظاہر ہے وہ جو رومرز تھی وہ ہٹ گئی، اور اب ٹینک جو ہے وہ صدارتی محل کے ارد گرد ڈپلوائے کر دیے گئے، اور ظاہر ان کا مقصد یہ ہے کہ صدارتی محل کو پروٹیکٹ کیا جائے، یعنی وہ محل جو دیواریں ہیں اس بندہ غائب ہے، صدر غائب ہے، اور اب وہ جو ایوان صدر آپ کہہ لیں یا صدارتی محل کہہ لیں اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ٹینک ڈپلوائے کر دی گئی۔ بہر بڑی دلچسپ یہ صورتحال ہے، امریکہ کس طرح سے بدماشی کرتا ہے اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ تو ہم نیکسٹ ویلاگ کے اندر تفصیل سے اس ایشو پر بات کر لیں گے، ابھی صرف آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ امریکہ کی بدماشی دیکھیں، جمہوریت، پیس اور ٹرمپ کے کیا ویژن، جی میں جنگیں رکوانے کے لیے آیا ہوں، تو یہ ظاہر ہے ایک چیز آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ دوسرے نمبر پہ ایک تو وہ شہباز گل کے کیس میں عمران خان صاحب نے کہا تھا وہ جج زیبا چودھری کو کہ زیبا میں تمہیں دیکھ لوں گا یا زیبا تم، اور اس کے بعد وہ توہین عدالت توہین جج کا کیس چل گیا تھا۔ جسٹس عطا اللہ صاحب اس وقت چیف جسٹس تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے 2022 میں نوٹس لے لیا تھا اور عمران خان کو پھر معافی مانگنی پڑ گئی تھی، اور شاید وہ ابھی تک یہ کیس چلتا ہوا آ رہا ہے جج زیبا چودھری کی توہین والا۔ تو آج جج زیبا چودھری جو کہ 21ویں گریڈ کے آفیسر ہیں، جج ہیں، ان کو او ایس ڈی بنا دیا گیا ہے اور ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ ٹرانسفر کر دیا گیا، یعنی ان کو عہدے سے، یعنی او ایس ڈی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اب کوئی کام نہیں کریں گے۔ تو یہ حکم دیا ہے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے۔ پھر سب سے بڑی جو اور اہم خبر، وہ خبر آج یہ چلی کہ سہیل افریدی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ صوبائی معاملات پر بات چیت اور تعلقات بہتر کرنے کے لیے تیار ہوں، یعنی یہ بہت بڑی چیز ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں صوبائی معاملے کو لے کر، اور ظاہر باقی جو بات چیت ہے عمران خان صاحب والی رہائی والی اور دیگر جو چیزیں ہیں وہ انہوں نے کہا ظاہر ہے وہ مینڈیٹ جو ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب کا ہے، جہاں تک میری بات ہے تو میں اسٹیبلشمنٹ سے صوبہ چلانے کے لیے صوبے کی حد تک جو معاملہ ہے وہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں، یعنی وہ پھر ظاہر ہے کس نوعیت کی بات چیت ہوگی، کیا یہ آپریشن یا دیگر چیزیں، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ تو بہرحال یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ سندھ کا دورہ سہیل افریدی صاحب کا، تو جو پیپلز پارٹی کی حکومت انہوں نے کہہ دیا تھا کہ ہم نون لیگ والا سلوک نہیں کریں گے، ہم ویلکم بھی کریں گے، سیکیورٹی بھی دیں گے، جو ڈیو ان کا پروٹوکول ہے وہ بھی دیں گے۔ تو کراچی کے دورے کے دوران آپ خبر سنیں، کراچی کے دورے کے دوران وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ملاقات کروں گا، وزیر اعلیٰ سندھ نے ملاقات کی دعوت دی ہے۔ ملاقات کے دوران کراچی میں پختون کمیونٹی کو درپیش مسائل پر بات چیت ہوگی۔ کراچی کے کچھ ہسپتالوں میں ہیلتھ کارڈ پر علاج میں خیبر پختونخوا کے لوگوں کے مسائل کا سامنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سے کہوں گا کہ ہیلتھ کارڈ پر علاج میں درپیش مسائل کو دور کریں۔ کراچی میں ISF ILF PTI کے رہنماؤں اور ورکرز سے ملاقاتیں کروں گا۔ کراچی میں PTI کے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سے بھی ملوں گا۔ یہ ملاقات نے کہا میں مراد علی شاہ کے ساتھ ملاقات کروں گا۔ دوسری طرف یہ جو دوسرا وہ مفاہمتی گروپ بنا پھرتا ہے آج کل، فواد چودھری صاحب، مولوی محمود صاحب، عمران اسماعیل صاحب، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ سیاسی ٹیمپریچر کو کم کرنے کے لیے ہم نے جو نیشنل ڈائلاگ کمیٹی بھی بنائی تھی، تو وہ ایک اسلام آباد میں انہوں نے سیمینار کا اعلان کر دیا گیا ہے کہ ہم کاف لیگ، نون لیگ، پیپلز پارٹی، جتنے بھی سٹیک ہولڈر ہیں ان کو بلائیں گے اور ٹیمپریچر سیٹ کرنے کے لیے۔ اس سے پہلے وہ شہباز شریف صاحب بھی کہہ چکے ہیں، رانا ثناء اللہ نے بھی کہا کہ 5 بڑے بیٹھیں گے، مذاکرات ہوں گے، اسٹیبلشمنٹ بھی آن بورڈ ہے۔ تو بہرحال چیزیں بہت ساری چل رہی ہیں، ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان